सिचुएशन ये इसी तरह ही चलता रहेगा, फोन नहीं आएगा और यही होता रहेगा। फोन पे तो काशिफ ने बड़ा अच्छा, मेरा ख्याल मैं एग्री करता हूँ उनसे कि अमेरिकन की वो खुश नहीं। और इमरान खान साहब ने आते ही जो एक, क्योंकि उनको एक अपनी उनकी ये उनकी कंस्टिट्यूंसी है इमरान खान साहब की, उसको एंगेज करना चाहते हैं, माचो टाइप, डिफेंड, मैं किसी से नहीं डरना होता, जिसे नो मोर टाइप, या कोई मेरा कुछ नहीं कर सकता, बला नॉट, मैं किसी से मुतासर नहीं होता, मरूब नहीं होता, गोरे से तो बिल्कुल नहीं होता। वो जो मैसेज देते हैं पाकिस्तानी कौम को, जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी खुश भी होती है। आपको याद होगा भुट्टो साहब ने भी ये ट्रिक किया था जब उन्होंने कहा था कौमी असम्बली में जाके हेनरी किसिंजर की मुलाकात के बाद कि सफेद हाथी मुझे कत्ल करना चाहता, उनका ख्याल था कौम बाहर निकल आएगी सड़कों पर और मुझे चढ़ा देगी, बांस पे चढ़ा देगी। खैर वो एक अलहदा कहानी है। तो खान साहब बेसिकली जो उन्होंने आके एक दो इंटरव्यूज़ दिए हैं, अब डिप्लोमेटिकली आकर आपको याद हो उनके हामियों से मादरत के साथ, वो जज्बाती कौम है मेरी तरह भी, कि उन्होंने दो चार लोगों के साथ पहले ऐसे बातें कर दी हैं जो मेरा ख्याल है डिप्लोमेटिकली खान साहब को थोड़ी सी अवॉइड करनी चाहिए। वंस यू आर अगर हेड ऑफ द स्टेट, एक पॉलिटिकल पार्टी का सरबराह होना और चीज़ है, एक कंटेनर की तकरीर और चीज़ होती है, एक मुल्क चलाते हुए वज़ीर आज़म के ऑफिस पे वहाँ बैठ कर बात करना। मसलन जो मोदी साहब के साथ वो सीन लड़ाए थे, अगर आपको याद हो, जो इमरान खान ने बड़ी अच्छी तकरीर की थी, जो पहली तकरीर थी जो उन्होंने वहाँ से बनी गाला से की थी, वन ऑफ द बेस्ट स्पीचेस। तो इन्होंने उनके साथ रब्ते की कोशिश की, उन्होंने कोई आगे इनको कोई सही जवाब नहीं दिया, और मोदी साहब एंड कंपनी ने, तो इन्होंने एक आके ट्वीट किया था कि उसमें आपको या स्मॉल पीपल एट बिग प्लेसेस, जो मैं समझता हूँ आपको नहीं करना चाहिए था। इसी के रिपरकशंस हैं, ये होती है नुकसान के बाद में शिकायत भी कर रहे थे। एक दिन कौमी असेंबली में खड़े होकर मैं मोदी साहब को फोन करता, मेरा फोन नहीं सुनते, इफ यू रिमेंबर। अच्छा, सादा इतने ये बातें कह भी देते हैं जो कि आपको सम टाइम आपको नहीं कहनी होती, कि आपको आपके एम्बेरसमेंट हो रही, यू डोंट शेयर इट विद द पीपल, अपने तक रखते हो। स्टेट सीक्रेट भी कोई चीज़ है, कॉल की नहीं उठाई हो गए। आजकल वो कहते हैं वहाँ से मैं कॉल नहीं, एक वहाँ पे आपका फोन नहीं सुनता, दूसरा फोन करता नहीं है। इस मामले में उन्होंने पूछ लिया, वो जो थे जो आए थे इंटरव्यू करने आए थे, वो नौजवान जो आए थे जिनको स्पेशली बुलाया गया था, उन्होंने कहा जनाब आपसे अड्डे मांगे जाएं तो, अब ये हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है, अमेरिका में कोई अड्डे नहीं मांगे। अब तो बिल्कुल क्लियर हो गया ना, अफगानिस्तान से जिस तरह हाथ धो के गए, उन्हें अड्डे नहीं चाहिए थे यहाँ पे। अभी ड्रोन हमले उन्होंने करने थे कतर से, उन्होंने या दुबई से, उन्होंने वहाँ पे डायरेक्ट उन्होंने काबुल में 10 बेचारे जिसमें बच्चे भी उसमें शहीद हुए, उन्होंने ड्रोन वहाँ से अटैक करके कर रहे, उन्हें पाकिस्तान की जरूरत नहीं थी। उन्होंने पूछा कि जनाब अड्डे अगर उन्होंने मांगो, उन्होंने एब्सोल्युटली नॉट। अभी अपने भी मैसेज भेज रहे थे अमेरिकन को, अगर आपने हमें कॉल्स ना की, अगर आपने हमारे साथ मशवरे ना किए, तो हम आपके साथ कोऑपरेशन के लिए बिल्कुल तैयार कॉल करें। उसके बाद मुझे यूसुफ साहब है, वो अगेन सबसे बड़े सियाने हैं, उन्होंने फिर कहा देखें जी ये वहाँ पे हमें कॉल नहीं कर, मतलब पूरी दुनिया में टेलीफोन कॉल हमारी छेड़ बन के। गाँव में होते हैं ना, आप भी आपको पता है, अगर मरी के हैं देहाती आदमी है, हमारे गाँव में एक आध बेचारा बंदा जरूर हो जिसको पूरा गाँव छेड़ बना लेते हैं अपनी, किसी ना किसी वजह से उसका कोई निकनेम रख देगा, कोई आते जाते कोई उसको बात कर देगा तो उसके पीछे दौड़ पड़ेंगे। तो सेम इस वक्त वही कुछ हो रहा है हमारे साथ, कि टेलीफोन कॉल जो है ना, अमेरिकन प्रेसिडेंट हमारी छेड़ बन चुकी है। जो भी इंटरव्यू करने वाला आता है, इमरान खान साहब से पहला सवाल यही करते हैं कि जनाब वो देखे बाइडन ने आपको कॉल नहीं की। अब उसके बाद खान साहब क्या कहें? सो इट्स अ वेरी ट्रिकी इशू। या तो फिर आप थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली खान साहब को, ठीक है, पाकिस्तानी कंस्टिट्यूएंसी को सामने रखें, ठीक है, आपका वोटर है, ठीक है, एक आपको माचो टाइप आपका इमेज है कि हम सबसे लड़ते हैं, वो डैम केयर, लेकिन दुनिया चलाने के लिए, मुल्क चलाने के लिए अपनी ईगो अना को ये पीछा करना पड़ता है आपको। तो मेरा तो ये ख्याल है कि जो आपने बेसिस की बात की, आपको याद होगा व्हाइट हाउस के तर्जुमान ने शायद अपनी मीडिया टॉक में ये कहा था, जब उनसे सवाल पूछा गया, उसने कहा बड़ी कंस्ट्रक्टिव टॉक्स चल रही हमारी पास। लेकिन वो टॉक्स शायद ये मिल के आया था मुझे यूसुफ जिनेवा में मेरा मुलाकात के, लेकिन वो टॉक्स इधर नहीं चल रहे थे। अच्छा, वो उधर चल रहे थे। जब इनसे सवाल पूछा गया, देखिए प्राइम मिनिस्टर ने किया क्या, 2-3 ऐसे इशूज है, कश्मीर एंड दिस बेसिस का इशू, जो अमूमन पॉलिटिकल डोमेन नहीं समझी जाती, उस पर इन्होंने वन साइड अपनी तरफ से एक बयान दे दिया कि कश्मीर से बातचीत, जब तक कश्मीर हल नहीं होता या इंडिया अपनी 5 अगस्त पे नहीं जाता हमने बातचीत करेंगे। हालांकि उधर सोच कुछ और थी। दूसरा ये भी शायद मुझे ये लगता है कि जो बात आप कह रहे हैं मांगी नहीं, ये बात इस प्राइम मिनिस्टर के बयान से पहले उन्होंने अपनी ब्रीफिंग में कही थी, ने कहा कंस्ट्रक्टिव गुफ्तगू चल रही पाकिस्तान, तो उनके साथ चल रही थी ना, खान साहब से तो नहीं चल रही थी ना। और लास्टली फिर हमारे वो जो दूसरे भाई है ना, जिनसे बातचीत चल रही थी, उन्होंने भी अमेरिकन को बताया कि भाई साहब आपको पाकिस्तान में जमहूरियत बड़ी अच्छी लगती है, सिविलियन बड़े अच्छे लगते हैं, वो तो कहते हैं एब्सोल्युटली नॉट, हमसे बात करो। जनरल मुशर्रफ ने भी अड्डे दिए, जनरल अयूब ने भी दिए, याया खान साहब के दौर में भी चल रहा था। उसके बाद अगर यहाँ तक आपके अड्डे चलते रहे, जनरल मुशर्रफ साहब ने दिए रखे, तो वो तो कहते होंगे कि
کہ جو پاکستان میں فوجی حکمران ہیں وہ ایبسولوٹلی ناٹ نہیں کہتے, وہ کوآپریٹ بھی کرتے ہیں, ہیلپ بھی کرتے ہیں, اڈے بھی دیتے ہیں. یہ سیاستدان بھٹو صاحب کو دیکھ لیں, انہوں نے انکار کر دیا تھا جناب کہ ایٹم بم ہم بنائیں گے. یہ نواز شریف صاحب تھے, انہوں نے کہا جناب ہم آ کے آپ کی یاد ہوگا اٹامک ہم آ کے یہاں پہ وہ کریں گے, ٹیسٹ کریں گے. بل کلنٹن کو ان کو کالے نہیں مانے تھے. عمران خان صاحب کو وہ کہہ رہے ہیں اڈے کہ وہ کہتے ہیں ایبسولوٹلی ناٹ. تو وہ کہتے ہیں جناب پولیٹیکل پرائم منسٹر آف پاکستان جو ہے یہ تو آپ کی کوئی بات نہیں مانتے. بھائی صاحب ہم سے بات کریں, ہم بیٹھے ہوئے ہیں, ہم کس کام کی رہی ہے. اور اس کی وجہ یہ کہ جو بنیاد ہے جمہوریت کی, وہ بنیاد تو ہم نے کبھی پوری نہ کی ہے نہ کرنے کی کوشش کی ہے. اس ملک میں کوئی جمہوریت پہ یقین نہیں رکھتا, کوئی سیاسی جماعت نہیں چاہتی اس ملک میں مکمل جمہوریت آئے. وہ جو بنیادی جمہوریت کی جو ضروریات ہے وہ خود پوری کرنے کو دے. کہاں تائیات لیڈرشپس ہوتی ہیں پوری دنیا میں. ہم نے کہا ہمارا لیڈر اس کے نام کے ساتھ یا تو بھٹو ضروری ہے یا اس کے نام کے ساتھ شریف ضروری ہے. اور اب عمران خان صاحب آ گئے ہیں, وہ بھی جس حد تک ڈکٹیٹوریل ہو سکتے ہیں وہ ہوتے ہیں. ایک لیڈر بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرتا ہے پارٹی نے کیا کرنا ہے. لوگ یہ بلیو کرتے ہوں, ان کے ساتھ اگری کرتے ہوں, نہ کرتے ہوں, ساروں نے اس کے اوپر چلنا. تو جمہوریت کوئی چاہتا نہیں ہے. جمہوریت صرف ایک ٹول ہے لوگوں کا اقتدار میں آنے کے لیے. پاور گیم ہے, اختیار چاہتے ہیں, اقتدار چاہتے ہیں, اس کے لیے سیاسی جماعت ہونا ضروری ہے. تو جماعت بھی بن جاتی ہے اور اس کو استعمال کر کے لوگ اقتدار حاصل کرنا چاہتے ہیں, چاہے وہ سیاسی جماعتیں ہوں. ظاہر ہے انہی کا کام ہے اس ملک میں جمہوریت لانے کا. لیکن دیکھیں دوسرا آپ نے اداروں کی بات کیا, جہاں پہ میں انڈیو کرٹیسزم کے خلاف ہوں, وہاں پہ اس ملک میں ادارے بھی انفارچونیٹلی اپنے آپ کو, اداروں کا بھی کام ہے اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ ثابت کرنا. کیا اس ملک میں ادارے ساری عمر انڈیپینڈنٹ رہے؟ کیا اب سے عدلیہ کی بات کی, آج فیض صاحب سے بات ہو رہی تھی آنے سے پہلے, اسد عمر صاحب نے عدلیہ کا ذکر کیا. 40 سال کے پینڈنگ کیسز ہیں. کون سی جمہوریت میں انصاف کے بغیر جمہوریت کون سی ہے؟ اگر کوئی یہ کال آؤٹ کرے کہ عدالتوں کو وقت پر انصاف دینا چاہیے, اس میں اداروں پہ حملہ نہیں ہے. جو وزراء نے الیکشن کمیشن کے خلاف زبان استعمال کی, آگ لگا دیں گے, یہ کر دیں گے, who can stand with this؟ غلط ہے. یہ ہمارا پاکستان کا ایک میوریک مولا جٹ سٹائل ہے جس میں سخت سے سخت بات کریں گے تو لیڈر بڑا خوش ہوتا ہے. پی سی او کے جج باہر نکالو, یاد ہوگا اس کے اوپر کچھ لوگ نائل بھی ہو گئے تھے, طلال چودھری صاحب وغیرہ. یہ ہوتا ہے پاکستان میں, لیکن اداروں کو بھی اپنی عزت لوگوں کی نظروں میں خود اپنی کارکردگی سے بنانی ہوتی. میرا خیال ہے کہ یہ بڑی تھن لائن ہے. یہ حکومت کیا اداروں پہ جو میڈیا کے ساتھ یہ کر رہے تھے, یا اداروں پر, آزاد اداروں پہ نہیں رکھتا. اور یہ کسی بھی دوسری سیاسی جماعت سے مختلف نہیں ہے تحریک انصاف کی. ادارے انڈیپینڈنٹ ہونے چاہیے. جب آپ اس طرح کے کام کرتے ہیں تو انڈیپینڈنس اداروں کی کمپرومائز ہوتی ہے. لیکن اداروں کو خود بھی اپنا خیال کرنا چاہیے کہ لوگ ان کو جو دیکھ رہے ہیں ان میں اداروں کے اندر بھی بہت کچھ بہتر ہونا بھی باقی ہے. اب الیکشن کمیشن کی مثال لے لیں, بڑا اچھا کیا جو ڈسکا کے الیکشن میں ان کا ریاکشن بہت اچھا تھا ان مائی ویو, کہ اس کو انہوں نے وقت پر پریس ریلیز آنے شروع ہوئی, جو پرابلمس تھے دکھانے شروع کیے. لیکن یہی الیکشن کمیشن تھا آج سے 2 سال 3 سال پہلے, اسی طرح 5 بجے تک نتائج نہیں آتے تھے, نتائج بدلے جاتے تھے, دھاندلی کا الزام تھا. nobody used to move. سو ایک واقعے سے یا ایک انسیڈنٹ سے آپ اپنی عزت نہیں بناتے, اس کے لیے آپ کو کنسسٹنٹلی کام کرنا پڑتا ہے. وہ کنسسٹنسی نہیں ہے ان اداروں میں. دیکھیں پبلک میں جانے کی ای وی ایم کے ساتھ میرا ذاتی ماننا یہ ہے الیکشن کمیشن کو ضرورت نہیں تھی. یہ کام پہلی فورم پہ اسٹیک ہولڈرز اور الیکشن کمیشن جو کہ جس نے یہ کنڈکٹ کرنے الیکشن, ان کو آپس میں بیٹھ کے بہت سے مسائل حل کرنے چاہیے تھے, بجائے اس کے کہ وہ جو بہت سی 37 انہوں نے چیزیں کہی ہیں وہ بہت سی تو ہنسی والی ہیں. مجھے ہنسی آگے پڑھ کے کہ جی کیا ای وی ایم روک لے گی جو کیپچر بوتھ کیپچر ہوتے ہیں. وہ کسی نے کہا ایلفی والی کوئی بات بھی انہوں نے کی کہ ایلفی ڈال کے چلائی. یہ کس قسم کے آرگومنٹ ہے؟ آپ کا کام یہ نہیں ہے. بہت سی ڈفرینٹ فیزز ہیں. پھر تو آر ٹی ایس سسٹم, کیا ضرورت ہے آپ کو سسٹمز بنانے کی؟ پری الیکشن فیز ہے, الیکشن ڈے فیز ہے, پوسٹ الیکشن فیز ہے. ان تینوں میں دھاندلی ہوتی ہے پاکستان میں. الیکشن ڈے میں بھی ووٹ ڈالنا اور اس کے اراؤنڈ جو پولنگ اسٹیشن کے باہر فائرنگ ہو رہی ہے, لوگ اندر گھس رہے ہیں, پولیٹیشین اس کو ٹیک اوور کرنے کی کوشش کریں, وہ بڑی ایک ڈفرینٹ فیز ہے. وہ ایک ڈفرینٹ ماحول ہے جس کو آپ نے کاؤنٹر کرنا ہے. سارے کو اکٹھا کریں گے, ٹھیک کریں گے تو الیکشن صاف اور شفاف ہوں گے پاکستان میں. سو جہاں سیاستدانوں کو اس طرح کے بیانات سے گریز کرنا چاہیے, وہاں اداروں پہ بھی بہت بھاری ذمہ داری ہے. ان ادر ورڈز یو سیئنگ کہ پاکستان میں اگر جمہوریت نہیں ہے مکمل طور پہ, یا اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے جمہوریت کو ڈیفائن کیا جاتا ہے, تو اس میں اداروں کا اپنا بھی بہت بڑا قصور ہے. جی
एब्सोल्युटली। क्या अदालतों ने इससे पहले मार्शल लॉज को जस्टिफाई नहीं किया? क्या इसी सुप्रीम कोर्ट ने 3 साल की और आइन में तरमीम की इजाजत दे दी है? यही इदारे हैं ना, इन्हीं इदारों की बात हो रही है। यही इलेक्शन कमीशन है हमारे सामने। कोई सियासी जमात आज तक ये नहीं कहती कि इस मुल्क में पिछले 40 साल में कोई इलेक्शन फेल हुआ हो 70 के इलेक्शन के बाद। हर इलेक्शन की प्रधानगी का तो कहाँ इलेक्शन कमीशन? अगर कोई इलेक्शन फेल हुआ तो आपने आज तक इस इलेक्शन के बारे में किया क्या है? फखरुद्दीन जी इब्राहिम साहब जैसा साफ शफाफ आदमी आया, उसने कहा आई एम जस्ट वन मैन, मैं एक आदमी, मैं क्या कर सकता हूँ। उसने